अस्सलाम वालेकुम बच्चों। This is our third lecture of the series of lectures on the materials used in the hot zone of a nuclear reactor. ये हमारा तीसरा लेक्चर है। पहले दोनों लेक्चर्स में हमने फ्यूल रॉड को डिस्कस किया है, जिसमें कि दो मुख्तलिफ किस्म के मटेरियल इस्तेमाल हो रहे हैं। जो उसका कोर में है एक्चुअल मटेरियल, असल मटेरियल, वो फ्यूल रॉड, जिसके लिए उसको फ्यूल रॉड कहते हैं, वो फ्यूल है। और इस फ्यूल को एक ट्यूब में रखा गया है, जो कि ट्यूब का मटेरियल क्लैडिंग मटेरियल कहलाता है। ये दोनों हम डिस्कस कर चुके हैं। नाउ वी कम टू द थर्ड टाइप ऑफ मटेरियल, और ये है कंट्रोल रॉड्स का मटेरियल। हमारा जो एक स्केच है जर्नल, जिसमें कि सारे किस्म के मटेरियल कहीं ना कहीं डिस्प्ले हो रहे हैं, इसमें ये जो मोटी लाइन से शो की गई ये चीज़, ये कंट्रोल रॉड है। इसके में दिखाया गया है कि ये ऊपर से नीचे की तरफ आ रहे हैं। बाज़ रिएक्टर में ये नीचे से भी ऊपर की तरफ जा सकते हैं। ये कितने अंदर इंसर्ट हो रहे हैं, यहाँ तक हुए हैं, इससे कम, इससे ज़्यादा, ये कंट्रोल करने का ये तरीका है। तो दिस इज़ वेयर द कंट्रोल कम्स। बाकी ये वाली चीज़ें जो डार्क हैं, ये हमारे फ्यूल रॉड्स हैं, और उसके बाद कूलेंट है। ये जो चारों तरफ फ्यूल रॉड की चीज़ है, ये कूलेंट है। और ये वाली चीज़ ये हमारी चीज़ रिफ्लेक्टर है और शील्डिंग मटेरियल है। ये इसके बिल्कुल एडजेसेंट रिफ्लेक्टर का मटेरियल होगा, और फिर शील्डिंग मटेरियल, ये शील्डिंग मटेरियल यहाँ ये। कंट्रोल रॉड क्या चीज़ है? एन असेंबली टू कंट्रोल द चेन रिएक्शन। तो जो न्यूक्लियर रिएक्शन यहाँ पर हो रहा है, बेसिकली हमें चाहिए, उसके लिए डिज़ाइन हुआ है। किसी भी वजह से अगर वो स्लो हो जाए, वक्त के साथ वो स्लो होगा ही होगा, क्योंकि फ्यूल हमारा कंज्यूम हो रहा है, तब भी। और अगर हम किसी वजह से उसको, यानी स्लो को हम तेज़ करना चाहें, या ये एक होते हुए रिएक्शन को हम स्लो करना चाहें, क्योंकि एक प्रोबेबिलिटी होती है फिशन की। अगर फिशन तेज़ होने लगा किसी भी वजह से, किसी भी गिवन मोमेंट ऑफ टाइम में, तो फिर ये कंट्रोल रॉड्स उस तेज़ होते हुए फिशन को कंट्रोल करके स्लो करेंगे, ताकि टेम्परेचर हमारे कंट्रोल में रहे यहाँ का। तो एन असेंबली टू कंट्रोल द चेन रिएक्शन बाय एब्जॉर्बिंग न्यूट्रॉन्स। फिशन न्यूट्रॉन ने करना है, अगर ये न्यूट्रॉन खा जाएंगे तो हमारा फिशन कंट्रोल हो जाएगा। मेंटेनिंग स्टेडी स्टेट ऑपरेशन। स्टेडी स्टेट का मतलब कि जितना फिशन कल हुआ था उतना ही आज हो, जितना आज है उतना ही आने वाली कल हो, उतना ही एक महीने बाद हो, उतना ही 6 महीने बाद हो। तो दैट इज स्टेडी स्टेट, कि जो रिएक्शंस जैसे हों वैसे ही चलते रहें। जो न्यूक्लियर रिएक्टर की पावर है, पावर का मतलब एनर्जी पर यूनिट टाइम कितनी जनरेट हो रही है, या न्यूट्रॉन का फ्लक्स। ये दोनों चीज़ें लिंक्ड अप इसलिए है कि न्यूट्रॉन का जितना फ्लक्स होगा उतने फिशन की पॉसिबिलिटी, जितना फिशन होगा उतनी हाई पावर। तो उसके एडजस्ट करने के थियोरेटिकली कई तरीके हो सकते हैं। मतलब सब सीधे सीधे तरीका यही है कि इस सिस्टम में से जो न्यूट्रॉन फिशन नहीं कर पाए किसी भी वजह से, और जो सिस्टम से बाहर निकल गए, जो लाइन ऑफ एक्शन में नहीं आए, जिन्होंने हिट नहीं किया किसी यूरेनियम के न्यूक्लियस को, तो जाहिर है कि वो ज़ाया हो गए, वो लीकेज है, वो सिस्टम से बाहर निकल गए। तो न्यूट्रॉन के लीकेज को कंट्रोल हम कैसे कर सकते हैं कि जो रिफ्लेक्टर है, जो बाहर जाते हुए न्यूट्रॉन्स को वापस कहते हैं तुम अंदर आ जाओ, रिफ्लेक्टर को चेंज करके। सरफेस टू वॉल्यूम। हमारे रिएक्शंस वॉल्यूम के अंदर हो रहे हैं और न्यूट्रॉन सरफेस से बाहर जा रहे हैं। तो सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो किसी भी गिवन
एंटिटी का, या यानी कितना इसके अंदर यूरेनियम हमारे पास मौजूद है, कितना हमारे पास फिसाइल मटेरियल मौजूद है, तो उसका सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो, जो रिएक्शन जोन है उसका सरफेस टू वॉल्यूम रेशियो, वो उसके ज़रिए हम कंट्रोल कर सकते हैं न्यूट्रॉन के लीकेज को, या चेंज कर सकते हैं। अमाउंट ऑफ मॉडरेटर का काम क्या है? मॉडरेटर का बेसिकली काम ये है कि वो तेज न्यूट्रॉन्स को स्लो करे। तो क्योंकि फास्ट न्यूट्रॉन्स की प्रोबेबिलिटी फिशन की कम है, तो फास्ट की वैसी लीकेज ज़्यादा होगी, तो जितना थर्मल न्यूट्रॉन्स हमें मिलेंगे उनकी प्रोबेबिलिटी फिशन की ज़्यादा है। तो अगर हम मॉडरेटर कम कर देंगे ज़रूरत से, तो ऐसे नॉन फिसाइल न्यूट्रॉन जो कि फिशन ना करें, उस सिस्टम में ज़्यादा जनरेट होंगे और वो निकलेंगे बाहर, वो ज़्यादा रह जाएंगे। तो ये तो न्यूट्रॉन लीकेज जिन तरीकों से हो सकती है। अमाउंट ऑफ फ्यूल, कि रिएक्टर में हम फ्यूल कम कर दें या फ्यूल बढ़ा दें, तो उसके ज़रिए हम पावर को कंट्रोल कर सकते हैं इन स्मॉल अमाउंट्स। ऑब्वियसली सबसे ख़तरनाक चीज़ यही है। फिर ये कि न्यूट्रॉन पैदा भी हो रहे हैं, लीकेज भी नहीं हो रही, फिशन भी वो करेंगे, तब क्या करें हम उनको? जब पैदा हो रहे हैं तो फिशन से पहले उनको पकड़ के और कैप्चर कर लें, पैरासिटिक कैप्चर के जैसी पैदा हो वो, उनको हम, या जैसी पैदा आना ज़रूरी, लेकिन ये कि एटलीस्ट सही मौके पे उनको हम कैप्चर कर लें। जैसे पैदा आना और सही मौके पे इज़ डिफरेंट। पैदा वो हो रहे हैं फास्ट न्यूट्रॉन्स, फिर मॉडरेटर उनको स्लो कर रहा है, स्लो करने के बाद एक्चुअली उन्होंने फिशन करनी है। तो अगर हम स्लो को पकड़ेंगे तो बेसिकली हम फिशन को कंट्रोल करेंगे। थर्मल न्यूट्रॉन्स आर मोस्ट इजीली कंट्रोल्ड बाय द लास्ट वन। इन सब चीज़ों के मुकाबले में लॉजिकल भी यही है, फ्यूल को क्यों ज़्यादा कम करें? कैसे हम शेप तो चेंज नहीं कर सकते ना, जो बन गई वो बन गई, रिफ्लेक्टर को। ये सब चीज़ें जो है ये इतनी इतनी आसान नहीं है। सबसे आसान यही है कि हम कैप्चर, कंट्रोल रॉड्स के ज़रिए इनको हम कैप्चर कर लें जो बन रहे हैं। कैप्चर को कम कर दें या ज़्यादा कर लें, उससे हम पावर को कम या ज़्यादा कर लें। लेट अस सी द प्रोसेस हेयर। इसको एक दफ़ा हम देख लें कि कैप्चर के ज़रिए कंट्रोल का मतलब क्या है। तो इस तस्वीर में यहाँ पर ये 3 फ्यूल रॉड्स दी हुई, इधर भी 3 ये फ्यूल रॉड्स दी हुई। ये फ्यूल रॉड का ये पैकेज इधर दिया हुआ है, एक इधर दिया हुआ है। बीच में ये जो चीज़ है, ये हमारे पास मॉडरेटर है, या वो मीडिया है जो कि इनकी गर्मी को भी लेके जाएगा और उसका काम मॉडरेट करना भी है। अब इस यहाँ पर ये फ्यूल रॉड फॉर एग्जांपल यहाँ फिशन हो रही है। जब यहाँ फिशन हो रही है तो यहाँ से जो न्यूट्रॉन्स निकल रहे हैं वो फिसाइल, वो न्यूट्रॉन्स एज ए रिजल्ट ऑफ फिशन निकल रहे हैं, वो फास्ट हैं। वो यहाँ से निकल के मॉडरेटर में आएंगे, मॉडरेटर उनको स्लो करेगा। जब स्लो करने के बाद वो एंटर होंगे दूसरे फ्यूल रॉड में, सामने वाले फ्यूल रॉड में, करीब वाले फ्यूल रॉड में। जब वो एंटर होंगे तो नाउ दे आर फुली प्रिपेयर्ड फॉर फिशन। तो जो इधर से निकल रहे हैं फास्ट हैं, स्लो हुए, फिर यहाँ एंटर हो गए, यहाँ फिशन कर दिया। जिन्होंने यहाँ फिशन किया, यहाँ से फास्ट पैदा हुए, वो इसमें एंटर हुए, मॉडरेटर ने उनको स्लो किया और फिर यहाँ एंटर कर उन्होंने दोबारा फिशन कर दिया। तो इस तरह से मॉडरेटर और ये न्यूक्लियर फ्यूल काम कर रहे हैं। अब बीच में हम नीचे से कंट्रोल रॉड हमने इंट्रोड्यूस कर दिया। बाज़ रिएक्टर्स में हम इनको नीचे से कर सकते हैं, बाद में ऊपर से। तो जो न्यूट्रॉन यहाँ पर आए और वो अब मॉडरेटर से स्लो हो रहे थे, उसको क्या किया, कंट्रोल रॉड दरमियान में आ गया और वो कंट्रोल रॉड में घुस गए, इसने उनको एब्जॉर्ब कर लिया। इसका काम है, कंट्रोल रॉड के मटेरियल का काम है कि उसको एब्जॉर्ब कर ले। तो अगर ये एब्जॉर्ब कर लेगा तो फिशन हमारा स्लो हो जाएगा। फर्स्ट करें ये एब्जॉर्ब कर रहा है और फिशन ज़रूरत से ज़्यादा स्लो हो गया, तो हम क्या करेंगे, इसको हम थोड़ा नीचे ले जाएं, तो न्यूट्रॉन्स जो होंगे कम एब्जॉर्ब होंगे। तो एब्जॉर्ब एक्सेस न्यूट्रॉन्स एंड मेंटेन स्टेडी स्टेट ऑपरेशन। ना हम इसको फिशन को किसी भी गिवन टाइम में स्लो होने दें, ना ज़्यादा फास्ट होने दें।
बाय कंट्रोलिंग न्यूट्रॉन्स, जो कि अब फिशन करने जा रहे हैं. इन अदर वर्ड्स रेट ऑफ फिशन इज कंट्रोल्ड. जो न्यूट्रॉन फिशन करने के लिए तैयार है और जा रहा है उसको मैं कंट्रोल कर लूंगा तो मैं फिशन को कंट्रोल कर लूंगा. ये तो एक काम है इनका कि इन्होंने फिशन को कम या ज़्यादा करना है. इनका इस्तेमाल कब होता है, कब इनकी ज़रूरत पेश आती है. पहली तो वही बात कि अगर फिशन, क्योंकि फिशन होने की एक प्रोबेबिलिटी है, न्यूट्रॉन फिशन कर दे, इसकी एक प्रोबेबिलिटी होती है. तो वो कभी प्रोबेबिलिटी से ज़्यादा भी कर सकते हैं, कभी कम. जब ये कम कर रहे हैं तो क्या होगा, सिस्टम का टेम्परेचर जो जनरेट हो रही है, हीट कम हो रही है, टेम्परेचर कम हो जाएगा. तो हम, जब टेम्परेचर कम हो जाएगा तो कंट्रोल लोड नीचे चले जाएंगे, रास्ते से हट जाएंगे, फिशन बढ़ा देंगे. अगर प्रोबेबिलिटी ऐसी हुई कि फिशन उस गिवन टाइम में बढ़ गए, टेम्परेचर हाई चला गया, तो फिर ये क्या होगा, कंट्रोल लोड ये ऊपर चले जाएंगे. ये ज़्यादा न्यूट्रॉन्स को रोक लेंगे ताकि टेम्परेचर अब ना बढ़ने पाए. दिस इज रेगुलेटिंग. दूसरा क्या है, शट डाउन. कोई इमरजेंसी हो गई, कोई मेंटेनेंस पे जाना है, तो कोई इमरजेंसी हो गई तो इमीडिएटली हम कंट्रोल सिस्टम को एक्टिवेट करेंगे, कंट्रोल और एकदम से अंदर आएंगे और ये न्यूट्रॉन्स को एब्जॉर्ब करेंगे और फिशन को नहीं होने देंगे. तो कंट्रोल रॉड्स या कंट्रोल सिस्टम्स यहाँ पे ज़्यादा बेहतर लफ्ज़ है, क्योंकि सिर्फ रॉड से ही नहीं, और तरीके भी हैं कंट्रोल करने के. लेकिन जो मटीरियल कंट्रोल कर रहा है वो न्यूट्रॉन एब्जॉर्ब कर रहा है. तो सेफ्टी रॉड्स फॉर शट डाउन इन इमरजेंसीज, ये दो इसके काम है. ये तो पर्पस हो गया. अब कैरेक्टरिस्टिक्स, इनकी रिक्वायरमेंट क्या होती हैं, कंट्रोल रॉड की कौन सी इसकी प्रॉपर्टीज ऐसी हैं जो इसको क्वालिफाई कराती हैं. तो सबसे पहले तो जैसे हमने कहा कि हॉट एरिया में वी आर कंसर्न्ड अबाउट न्यूक्लियर रिएक्शंस, तो न्यूक्लियर प्रॉपर्टीज. तो इसका काम ही न्यूट्रॉन को एब्जॉर्ब करना, तो हाई न्यूट्रॉन एब्जॉर्प्शन. और न सिर्फ एब्जॉर्प्शन, हम एब्जॉर्प्शन को यहाँ पर कैप्चर के मानों में ले रहे हैं, इसलिए कि फिशन इज अ वेरी रेयर फिनोमेना. फिशन इज अ वेरी रेयर फिनोमेना. तो ज़्यादातर जो एब्जॉर्ब होंगे वो एब्जॉर्ब हो गए. बट टू बी वेरी स्पेसिफिक एंड क्लियर, असल में यह है, दिस इज हाई क्रॉस सेक्शन ऑफ न्यूट्रॉन कैप्चर. हाई क्रॉस सेक्शन ऑफ न्यूट्रॉन कैप्चर. रेजिस्टेंस टू करोजन ऑब्वियस है, यही रिक्वायरमेंट हमारी फ्यूल रॉड्स के जो ट्यूब्स थे उनके लिए भी थी, यही हमारी रिक्वायरमेंट कंट्रोल रॉड्स की भी, जो ट्यूब्स होंगे उनकी भी है. केमिकल डायमेंशनल स्टेबिलिटी, हमने ऑलरेडी कहा है कि न्यूट्रॉन्स की एब्जॉर्प्शन में इनकी डायमेंशन का भी ताल्लुक है. तो हम नहीं चाहेंगे गर्म ठंडा होने से बहुत ज़्यादा इनकी डायमेंशंस पे फर्क आए. तो बोथ रेडिएशन से भी फर्क आ सकता है, विच वी विल कवर इन अवर नेक्स्ट मॉड्यूल. लेकिन जस्ट टू मेंशन इट कि डायमेंशंस चेंज रेडिएशन डैमेज से भी होती हैं, और हीट्स तो आपको पता ही है, गर्मी से चीज़ें फैलती हैं और गर्मी कम होने से सिकुड़ती हैं. तो हम ये नहीं चाहेंगे कि कंट्रोल रॉड की डायमेंशंस चेंज हो. गुड हीट ट्रांसफर. अब एक भागता हुआ न्यूट्रॉन आया, इसमें घुसा, गायब हो गया, तो उसकी काइनेटिक एनर्जी तो है ना. फिर इसके अलावा जब घुसा है तो एब्जॉर्प्शन, ये कैप्चर हुआ है, तो उस रिएक्शन की भी एनर्जी हो सकती है. तो वो एनर्जी अंदर एब्जॉर्ब ना करेगा ज़्यादा, या अपने अंदर रिटेन रखेगा, तो डायमेंशंस पे और चीज़ों पे फर्क पड़ेगा. तो एनर्जी अपनी वो फौरन निकाल के बाहर के सिस्टम को दे दे, कूलेंट्स को दे दे. स्टेबिलिटी अंडर हीट, एंड स्टेबिलिटी का मतलब होता है केमिकल स्टेबिलिटी. ये डायमेंशनल स्टेबिलिटी ऑलरेडी यहाँ हमने डिस्कस कर लिया. तो यहाँ मतलब है कि अगर एक केमिकल है तो वो स्टेबल रहे, वो रिएक्ट ना कर सके टेम्परेचर रेडिएशन की मौजूदगी में, कोई फेज ट्रांसफॉर्मेशन उसके अंदर ना हो. इरेडिएशन रिजल्टेड फेज ट्रांसफॉर्मेशन को हम इंशाल्लाह बाद में अगले अगले मॉड्यूल में डिस्कस भी करेंगे. स्ट्रेंथ ऑब्वियसली हो उसकी. लो मास, दैट इज एन इम्पॉर्टेंट फैक्टर. क्यों, हु विल टेल. शाबाश, वेरी गुड. लो मास इसलिए हो
کہ ہم نے اس کو اوپر نیچے کرنا ہے، تو اس کا ایک انرشیا ہے، اس کا ایک انرشیا ہے، اور ہم کبھی کبھی ایمرجنسی میں چاہیں گے کہ یہ فوری طور پہ اندر جائے، بہت آہستہ آہستہ نہ جائے، تو جتنا ماس ہلکا ہوگا اتنا تیزی سے یہ سسٹم میں انٹر یا ریموو ہوں گے ٹو انشور کنٹرول، ویری ویری کنٹرول موومنٹس ود لٹل ایفرٹ. ٹھیک ہے، obviously پیسہ از امپورٹنٹ، تو انیکسپینسو ہونا جو ہے وہ obvious سی بات ہے. ان کی شکل، یہ تو ان کی ریکوائرمنٹس تھی، اب ان کی شکل یہ راڈس کی شاپ فارم میں بھی ہو سکتے ہیں، پلیٹس کی بھی بعض کیسز میں. پلیٹس میں بھی کیا ہوگا کہ سرفیس ٹو والیوم ریشو ان کا زیادہ ہے، تو which is something good to control. مثال کے طور پہ یہ ہوتے کہاں، یہ اوپر سے نیچے کی طرف آتے ہیں، نیچے سے اوپر کی طرف جاتے ہیں، تو یہ دونوں کیسز ہو سکتے ہیں ان pressurized water reactors for example. تو اس میں یہ اوپر سے نیچے کی طرف آتے ہیں، دے آر ڈراپ ورٹیکلی ڈاؤن، اور گریوٹی ہیلپس کی ایک دم سے نیچے ہیں. اگر ہم ایک دم سے سسٹم کے ٹیمپریچر کا زیادہ ہماری کنسرن تو بڑھتا ہوا ٹیمپریچر ہوتی ہے نا، اس میں ہم زیادہ ہماری کنسرن ہوتی ہے کہ ٹیمپریچر آؤٹ آف کنٹرول نہ بڑھ جائے، تو جیسے ہی ٹیمپریچر زیادہ ہو رہا ہے فوراً یہ تیزی سے نیچے آ جاتے ہیں، فشن کو کنٹرول کر لیتے ہیں، تو دے کم فرام ٹاپ ڈاؤن ورڈ into the fuel zone in case of a shutdown or controlling either way. جو بوائلنگ واٹر ریئیکٹر ہے اس میں اوپر کا ایریا از ڈفرینٹ فرام دا باٹم پارٹ. اوپر کے پارٹ میں ویپرس زیادہ ہیں، ویپرس کا سسٹم بھی ہے کلیکشن کا، تو وہاں اوپر کی جگہ جو ہے وہ ڈیزائن پوائنٹ آف ویو سے نمبر ایک آکوپائڈ ہے، نمبر دو یہ کہ ڈیو ٹو دا ویپرس وہاں پہ کنٹرول اتنا اچھا پاسبل نہیں ہے، وہاں ماڈریٹرز کی بھی اتنی اچھی وہ کنٹرول نہیں ہوتا، چنانچہ فشن اتنا اچھا نہیں ہوتا، چنانچہ جب فشن ہی کم ہو رہا ہے تو پھر کنٹرول بھی کم ہوگا. تو اس لیے بوائلنگ واٹر ریئیکٹر میں اس کو نیچے سے انٹروڈیوس کیا جاتا ہے کنٹرول راڈس کو. جی اب ہم آ گئے پراپرٹیز میں سے کون سی اہم پراپرٹی پہ، نیوکلیئر کراس سیکشن پہ. لیٹ اس سی دس میجرمنٹس ان کے بارن میں ایز یوزول، اور یہ ہمارے پاس مختلف ایلیمنٹس ہیں جو دی کین بی یوز فار کنٹرولنگ دا نیوکلیئر ریئیکٹرس. اوپر تھرمل نیوٹرانس اور فاسٹ نیوٹرانس. تو بچوں فشن تو تھرمل نے کرنا ہے، تو کنٹرول تھرمل کو ایکچولی کرنا ہے، تو اس لیے اگرچہ کہ فاسٹ میں بھی فشن کی کوئی پاسبلٹی نہیں ہے، کیپچر بہت زیادہ ہے نہیں فاسٹ کے لیے، فاسٹ کی ہمیں اتنی ضرورت بھی نہیں ہے، تو وی آر ناٹ مچ کنسرنڈ اباؤٹ دیئر ریئیکشن وتھ فاسٹ نیوٹرانس. سلو پہ یا تھرمل پہ آ جاتے ہیں. امیڈیٹلی کیا نظر آ رہا ہے آپ کو اس ٹیبل میں، کون کون سی چیزیں قابل ذکر ہے؟ آبویسلی کہ یہ والا کالم بالکل فارغ ہے، تو نو پاسبلٹی آف فشن. فشن کو کنٹرول کرنا ہے تو فشن یہ کر نہیں رہا، تو ایز پر ٹیبل یہ فلفل کر رہا ہے بہت اچھی طرح ہماری اس ریکوائرمنٹ کو کہ اس نے فشن کو کنٹرول کرنا ہے، تو خود یہ فسائل بالکل نہیں ہے. گڈ. اگلی چیز کیا ہے؟ اگلی چیز یہ ہے کہ کیپچر از بائی فار مور دین اسکیٹرنگ. کیپچر از بائی فار مور دین اسکیٹرنگ ان موسٹ کیسز. کیڈمیم میں سیکشن ہے، اور سب سے زیادہ کیپچر جو ہے وہ آبویسلی آپ نے بالکل صحیح نوٹ کیا ہے کہ زینون میں ہے، ملین ٹائمز. سی یہ جو اتنا زیادہ کیپچر ہے کہ ذرا سا بھی زینون جو ہے وہ سارے کے سارے نیوٹرونز کو کھا جائے گا. یہ ایک اچھی پراپرٹی ہے، بری؟ کریکٹ. اگر بہت ہی ایمرجنسی ہو اور ہمیں ہو کہ وی آر گوئنگ ٹوورڈ اے کیٹاسٹرفی، تو پھر اس کو انٹروڈیوس کرنے میں کوئی وزڈم ہو سکتی ہے، لیکن نارملی تو اس کو اگر ہم نے صرف چیز کو ہلکا یا فاسٹ کرنا ہے، ٹیمپرری روکنا ہے، تو زینون ڈالنے کا مطلب یہ ہے کہ اب زینون کو جب تک سارا نکال نہیں لیں گے ہمارے نیوٹرون ضائع ہوتے رہیں گے. تو زینون از ناٹ دا مٹیریل آف چوائس. چوائس کے ہمارے پاس یہی ہیں جو اوپر دونوں ہیں، بورون اینڈ کیڈمیم. تو آؤٹ آف دیس جو موسٹ پاپولر ہے وہ بورون، کیڈمیم اینڈ ہیفنیم. ہیفنیم کو ہم نے چھوٹا لکھا ہے، وی ول کم ٹو دیٹ. پہلے ہم بورون اور کیڈمیم کو دیکھ لیں.
The most important neutron absorber is boron, اور بوران ٹیٹرا کاربائڈ کے فارم میں کنٹرول روڈ استعمال ہوتی ہیں. بوران کاربائڈ کی اب سیرامک پراپرٹیز آ گئیں obviously, تو وہ ہائی ٹیمپریچر پراپرٹیز بہت اچھی ہیں. اور یا اٹ کین بی یوز ایز بورک ایسڈ. اگر بورک ایسڈ ہے تو سیدھا کہاں جائے گا؟ ماڈریٹر میں، کولنگ واٹر میں جائے گا. یہ پانی میں بھی ہم اس کو ملا دیں، ہم ایک راڈ میں بھی ڈال سکتے ہیں اور پانی میں بھی ان پریشرائز واٹر ریئیکٹرس. تو بوران از موسٹ پاپولر. اب کیڈمیم اور بوران دونوں کو ہم لے کے دیکھتے ہیں کہ کیڈمیم کیا کرے گا؟ نیوٹران کو لے گا، ایبزارب کر لے گا. یہ ریئیکشن ہے نا. دس از دا ریئیکشن ایبزارب ہونے کا یا بیہیو کرنے کا ایز اے کنٹرول راڈ. کہ کیڈمیم 113 نے ایک نیوٹران لیا اور وہ کیڈمیم 114 بن گیا. یہ نیا آئسوٹوپ بن گیا کیڈمیم کا ہی. یہ ایکسپیکٹڈ تھا. بوران نے کیا کیا؟ بوران نے اگر ایک نیوٹران لیا تو بوران نے اس نیوٹران کو لے کے وہ کنورٹ ہوا لیتھیم میں اور ایک الفا پارٹیکل اس نے ریلیز کر دیا with some energy, not some energy, reasonable energy. دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جو کچھ نیوٹران تو انہوں نے لے لیا، یہاں چلے ایک الفا پارٹیکل ریلیز ہو گیا، ایک انرٹ گیس. جو یہ ایلیمنٹ بنے ہیں اب یہ تمہارے لیے کوئی پرابلم کریٹ نہیں کر رہے. تو پہلا پرابلم کیا ہے جو ہم دیکھیں گے؟ پہلا یہ کہ ریڈیو ایکٹیو ہیں یا نہیں ہے. اس کا کوئک چیک کیا ہے؟ لٹمس ٹیسٹ یا کوئک چیک کیا ہے اس کا؟ گڈ، شاباش. کہ اگر یہ زمین میں یہ ایک اسٹیبل آئسوٹوپ ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جب سے زمین بنی تھی اس وقت سے یہ بھی بنا ہوگا اور یہ اب تک موجود ہے. تو یہ اسٹیبل آئسوٹوپ ہے یا نہیں؟ تو ان نیچر جو آئسوٹوپس کیڈمیم کے ہیں، تو کیڈمیم کا جو ہمارا ریئیکٹنٹ تھا وہ 12% ہے، جبکہ کیڈمیم 114 جو ہے 28% ہے. تو جو پروڈکٹ ہے اٹ از مچ مور اسٹیبل دین دا ریئیکٹنٹ. تو یہاں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. سملرلی بوران ہے، بوران کا پروڈکٹ لتھیم ہے. لتھیم 7 از اے ویری اسٹیبل آئسوٹوپ آف لتھیم. یہ لتھیم کا ایک یہ سیف آئسوٹوپ ہے یہ بالکل. تو ان کی اسٹیبلٹی کا مسئلہ نہیں. اس کا مطلب ہے کوئی چانس نہیں ہے کہ یہ ایبزارب کریں تو یہ فشن کریں یا کوئی ریڈیو ایکٹیویٹی کہ ان کا ایسا ہو خطرناک. تو دے آر سیف ٹو یوز ایز فار ایز کہ ایبزارب کرنے کے بعد جو پروڈکٹ ان کی بنتی ہے وہ کیا ہے. تیسرا تھا ہیفنیم. اب ہم باقی مٹیریلز پہ آ رہے ہیں. ان ایڈیشن ٹو بوران اینڈ کیڈمیم، ہیفنیم. تو ہیفنیم کا شاید ذکر پہلے بھی آیا ہے کہ قدرت نے جو ہیفنیم کی کیمیکل پراپرٹیز ہیں وہ بہت سملر رکھی ہیں ٹو زرکونیم. اب دو کی کیمیکل پراپرٹیز ایک جیسی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین میں یہ کہیں پڑے ہوئے ہیں تو جو کچھ بھی ان کے اوپر پروسیسز گزرے ہوں گے انہوں نے ایک جیسا اس کے ساتھ بیہیو کیا، جس کا مطلب یہ ہوا کہ اب جس بھی اور میں یہ ہے اسی فارم میں یہ دونوں بالکل ایک دوسرے کے ساتھ خلط ملط ہوئے ہوں گے. کیونکہ جو ایک بیہیو کر رہا ہوگا گرمی کے ساتھ، پریشر کے ساتھ، سردی کے ساتھ، کسی ایسیڈک ریئیکشن کے ساتھ، کسی اور ایسے سالٹ یا کسی اور ریئیکشن کے ساتھ جو بہتے ہوئے زمین میں پانی کے ساتھ ہو رہا ہوگا صدیوں سے، جب سے زمین بنی ہے، ملینز آف ایئرس سے. تو وہ جب ایک جیسی پراپرٹیز ہیں تو ان کا ایک ساتھ ہونا لاجیکل بنتا ہے اور یہ ایک ساتھ نکلتے بھی ہیں. اس کا ایک دوسرا کنکلوژن بھی ہے which is probably of concern کہ جب پراپرٹیز ایک جیسی ہیں تو اگر ایک کو نکالیں گے ایک کریٹ کرے گا دوسرا بھی کر جائے گا. تو how to extract zirconium from hafnium یا hafnium from zirconium. ان دونوں کو سیپریٹ ہم کہتے ہیں. سیپریٹ کرنا بائی دا وے پہلا سوال تو یہی کہ سیپریٹ کرنا ضروری کیوں ہے؟ تو بچوں ضروری اس لیے ہے کہ زرکونیم کے متعلق ہم پڑھ چکے ہیں کہ اٹ از ٹرانسپیرنٹ ٹو نیوٹرانس. اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ نیوٹران آئے بھی اور گئے بھی کہاں. تو یہ آلموسٹ کراس سیکشن اس کا بہت چھوٹا ہے. ہیفنیم کا ایک کیس نہیں ہے. ہیفنیم کا کراس سیکشن ایبزارپشن کا بہت اچھا ہے، اسی لیے ہم اس کو کنٹرول کے لیے کنسیڈر کر رہے ہیں.
تو جہاں ہمیں کوئی انٹریکشن نہیں چاہیے وہاں اگر ہمارے پاس اس زرکونیم میں ہیفنیم کے ایٹم آ جائیں ڈیزائربلی، تو ہیفنیم کچھ اور کام کرے گا، وہ نہیں کرے گا جو زرکونیم سے ہم لینا چاہ رہے ہیں. تو اس لیے ہم جب ہیفنیم بناتے ہیں تو زرکونیم کی کنسنٹریشن آپ نے پڑھا ہوگا میکسیمم 100 ppm، 0.1% میکسیمم. تو ہیفنیم کا ہم کنٹرول ہمیں کرنا ہوتا ہے، بہت کنٹرول آسان اس لیے نہیں، کیمیکل پراپرٹیز ایک جیسی ہیں، تو ان کو سپریٹ کرنے کے لیے جو ٹیکنالوجیز استعمال ہوتی ہیں دے آر ویری اسپیشلائز ٹیکنالوجیز. ٹھیک ہو گیا؟ ان پرنسپل ہیفنیم میٹس موسٹ آف دا ریکوائرمنٹس. یہ میٹالک ہے، ٹمپریچر ہائی ہے، نان برنیبل مٹیریل، جو کہ خود جو ہو وہ ضائع نہیں ہوتا. نان برنیبل کا مطلب یہ کہ یہ ایبزارب کرتا جائے گا، جس طرح سے مثال کے طور پہ بورون کرتا ہے یا کیڈمیم کرتا ہے کہ یہ خود ختم، کیڈمیم کی طرح خود برن نہیں ہوگا. بورون تو کنورٹ ہو جاتا ہے لیتھیم میں، لیکن کیڈمیم کی طرح یہ برن نہیں ہوگا. تو یہ موجود رہے گا. اس کی میٹلرجی بھی اتنی ہی اچھی اسٹیبلش ہے جتنی زرکونیم کی، دونوں کی پراپرٹیز جب ایک جیسی ہیں تو ٹیکنالوجی اویلیبل ہے. اس کے علاوہ کچھ ریئر ارتھ ہیں جن کا بھی کہ ہائی ایبزارپشن کراس سیکشن ہے اور فیوچر کے ریئیکٹرز میں دے کین بی یوز. مثال کے طور پہ یہ گینڈولینیم ہے، یوروپیم ہے، سمیریم ہے، اربیم، یہ سب ریئر ارتھ میٹلز ہیں. ان کا مکسچر کے طور پہ استعمال ہو سکتے ہیں، کمپاؤنڈ کے طور پہ ہو سکتی ہیں چیزیں، اور کچھ ایسی ہیں جو کہ ماڈریٹر میں ان کے سالٹس ہم ڈال سکتے ہیں. گینڈولینیم نائٹریٹ فار ایگزامپل ان پریشرائز ہیوی واٹر ریئیکٹر، یہ ماڈریٹر میں ڈال کے کین بی یوز ایز اے سیکنڈری سورس فار شٹ ڈاؤن، ایز اے سیکنڈری سورس فار شٹ ڈاؤن. یہ کچھ ہم کنٹرول راڈ سے کریں، کچھ ہم ان سالٹس کو انسرٹ کر کے ماڈریٹر میں وہاں سے کنٹرول کریں. تو سمرائز بچوں، ان دی اینڈ کنٹرول راڈس کا کام یہ ہے کہ فشن کو کنٹرول کرنا. فشن ظاہر ہے ہمارے یورینیم کے یا پلوٹونیم کے آئسوٹوپس کے ہو رہے ہیں، اور اس کو کنٹرول کیسے کریں گے؟ بائی ایبزاربنگ نیوٹرونس، کہ نیوٹرون ایبزارب کر لیں، نہ خود فشن کریں نہ کسی اور کو کرنے دیں. جو پاپولر مٹیریلز ہیں ایز اے کنٹرول مٹیریل، اس میں بورون، کیڈمیم، ہیفنیم ہم نے تفصیل سے پڑھا. اس کے علاوہ بھی مٹیریلز ہوتے ہیں. have different capture cross sections for neutrons of various energies. ٹھیک ہے نا. So the composition is designed for the reactor neutron spectrum. ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ جو given reactor ہے اس میں ہائی انرجی کے، لو انرجی کے کتنے نیوٹرونز نکل رہے ہیں، اسی کے حساب سے ہم اپنے ان جو ایلیمنٹس ہیں کنٹرول راڈز میں، ان ایلیمنٹس کی ہم پرسنٹیج اس حساب سے ڈیزائن کرتے ہیں. تو دس از پراببلی آل آن دا کنٹرول راڈ مٹیریلس. اگر آپ کا سوال ہے بچوں تو کر لیجئے. یہ ایک نوٹ اور تھا جو پراببلی بعد میں اپیئر ہوا ہے، وہ یہ کہ ہمارے پاس جو نیوکلیر پاور ریئیکٹرز ہیں وہاں پر تھرمل نیوٹرونز ہم استعمال کرتے ہیں، تو نیوٹرون اسپیکٹرم میں پریڈومیننٹلی تھرمل ہیں، جبکہ بریڈر ریئیکٹر میں فاسٹ استعمال ہوتے ہیں. تو کنٹرولز ان دونوں کا ان کی ریکوائرمنٹ کے حساب سے ہے. In case there is no question, so we will call it a day. So we will stop here. So Allah Hafiz.